गुड इवनिंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ दर्ज फरियादी। सरबराह तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ मुकदमात में मजीद मुश्किलात का शिकार होते नजर आ रहे हैं। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में सरबराह तहरीक इंसाफ पर 22 अगस्त को फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना करवाने पर तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान मनसूख करने के लिए भी सरबराह तहरीक इंसाफ को नोटिस जारी कर दिया है। तोशाखाना फौजदारी केस में आज इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने सरबराह तहरीक इंसाफ के पेश किए गए 4 गवाहों की फहरिस्त मुस्तरद कर दी। सेशन कोर्ट के जज हुमायूं दिलावर ने ये कहा कि तहरीक इंसाफ के पेश किए गए 4 गवाहों का केस से कोई ताल्लुक ही नहीं बनता। जज हुमायूं दिलावर के मुताबिक 4 गवाह टैक्स रिटर्न से मुतालिक हैं और इनकी अदालत इनकम टैक्स रिटर्न्स को नहीं देख रही है। इस वक्त सेशन कोर्ट ने फरीकैन को कल हतमी दलाइल के लिए भी तलब कर लिया है। आज सरबराह तहरीक इंसाफ की जानिब से तोशाखाना फौजदारी केस फौरी रोकने की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ने भी मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो रिलीफ सरबराह तहरीक इंसाफ मांग रहे हैं वो हो सकता है कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही मिल जाए। अगर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सरबराह तहरीक इंसाफ को रिलीफ ना दिया तो फिर सेशन कोर्ट में कल कार्रवाई मुकम्मल होने और केस का फैसला इसी हफ्ते सुनाए जाने का इम्कान है। कई दिनों से आप ये सुन रहे हैं कि इसी फैसले में सजा होने जा रही है, ये खबरें गर्दिश कर रही हैं, लेकिन एक्चुअली फैक्ट्स में क्या नजर आ रहा है, अगर सरबराह तहरीक इंसाफ पर जुर्म साबित हो जाता है तो फिर उनको नाअहली और 3 साल तक की सजा का सामना हो सकता है। ये इल्जाम है उनके ऊपर कि जज हुमायूं दिलावर 2014 में सरबराह तहरीक इंसाफ के खिलाफ ये पीटीआई की तरफ से कहा गया कि फेसबुक पोस्ट्स लगा चुके हैं। सोशल मीडिया पे भी इसका बड़ा चर्चा रहा। सो आज जब इसका जिक्र हुआ तो एफआईए ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपने जवाब में तीनों पोस्टों को जाली करार दे दिया है। ये पोस्ट बार बार सोशल मीडिया पे दिखाई गई और ये कहा गया कि ये हमारे खिलाफ पोस्ट की गई हैं। एफआईए ने अपने जवाब में ये कहा कि जज हुमायूं दिलावर के अकाउंट्स पर तीनों पोस्ट इस वक्त मौजूद नहीं हैं। जिन पोस्टों के स्क्रीनशॉट्स दिए गए हैं अब इनकी तस्दीक नहीं हो सकती। कल सरबराह तहरीक इंसाफ ने तोशाखाना केस में 35 सवालात के जवाबात भी दिए। अपने जवाबात में अब जब ये जवाबात आए तो जाहिर है कि उनको बड़ा डायसेक्ट किया गया सोशल मीडिया पर। कहीं पे कुछ तावीलें दी गई, कहीं पे कुछ तावीलें दी गई। हम क्लियरली आपको दिखाते हैं कि ये जवाबात हैं क्या। कहना ये उनका था कि मैंने इलेक्शन कमीशन में अपने असासजात का गलत रिकॉर्ड जमा नहीं करवाया, गवाहान की बयानात उनकी मौजूदगी में रिकॉर्ड नहीं हुए, फर्द जुर्म भी पढ़कर नहीं सुनाई गई, किसी को न अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया था और न ही ऐसी कोई दरख्वास्त जमा कराई। सेशन अदालत ने खुद ही नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया जो कानून की खिलाफ वर्जी है। स्पीकर कौमी असेंबली ने बदनीयती पर मबनी रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजा। कानून को गलत तरीके कार से समझा गया। कानून में नहीं लिखा कि तहाइफ के नाम दिए जाएं। फॉर्म बी में तहाइफ के नाम लिखने का कॉलम ही मौजूद नहीं है। तहाइफ जाती इस्तेमाल के लिए थे जिनका जिक्र मेरे टैक्स कंसल्टेंट ने गोशवारों में किया था। क्या 70 साल में इलेक्शन कमीशन या नैब ने आज तक किसी और का तोशाखाना रिकॉर्ड मांगा? मुझे नाअहल करने के लिए तहाइफ का पूछा जा रहा है। मैंने तहाइफ जाती तौर पर नहीं बेचे बल्कि अपने मिलिट्री सेक्रेटरी के जरिए बेचे। तहाइफ बेचने के बाद वसूल करदा रकम असासा नहीं समझी जा सकती। पीडीएम के कहने पर सियासी बुनियादों पर झूठा केस बनाया गया है। कल ये क्लियरली कहा गया कि जो तहाइफ थे वो मिलिट्री सेक्रेटरी के कहने पर बेचे गए। उसके बाद एक टेलीविजन चैनल पर एक इंटरव्यू हुआ और वहां पे उमर फारूक ज़हूर ने आकर एक कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेटमेंट दे दी। उनको भी देखिए। इस इंटरव्यू के बाद शहजाद अकबर साहब ने एक ट्वीट भी की। उन्होंने कहा कि अगर तमाम का तमाम दारो मदार हुकूमत का उमर फारूक ज़हूर के बयान के ऊपर है तो फिर अल्लाह ही उनका हाफिज है। सरबराह तहरीक इंसाफ पर तोशाखाना केस में हम नजर आ रहा है वाज़ेह तौर पे कि नाअहली की जो तलवार है वो लटक रही है। लेकिन क्या ये तलवार सिर्फ तहरीक इंसाफ के सरबराह के सर पर लटक रही है? क्योंकि इस पूरे के पूरे पेंडोरा बॉक्स में और भी कई नाम आते हैं। तोशाखाना में होने वाली जो तफसीलात सामने आई तो उसमें बड़े बड़े नाम आए। जो मामलात थे वो हम पहले भी उस पर प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन आज चीदा पर नजर डाल लेते हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी ने बतौर वज़ीर आज़म कवानीन में नरमी पैदा करके साबिक सदर आसिफ जरदारी और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को
توشہ سے गाड़ियां खरीदने की इजाजत दी थी। यूसुफ रज़ा गिलानी ने कवायद में नरमी करके नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी को 15% रकम की अदायगी पर गाड़ियां रखने की इजाजत दी। आसिफ अली ज़रदारी पर 15% रकम की अदायगी जाली अकाउंट से करने का इल्जाम लगा। नवाज शरीफ ने बगैर हुकूमती ओहदा होते हुए गाड़ी खरीदी और इनकी गाड़ी के लिए रकम की अदायगी भी जाली अकाउंट से की गई। नवाज शरीफ को दी जाने वाली मर्सिडीज कार की असल कीमत 42 लाख रुपए बताई जाती थी, ताहिम अब्दुल गनी मजीद के अकाउंट से 6 लाख रुपए अदा किए गए। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने तोशाखाना से गाड़ियों की गैर कानूनी खरीदारी के मुकदमे में नवाज शरीफ के नाकाबिले जमानत वारंटी गिरफ्तारी भी जारी किए। आसिफ ज़रदारी ने बतौर सदर मुत्तहिदा अरब अमीरात और लीबिया से मिलने वाली महंगी गाड़ियां तोशाखाना भेजने के बजाय जाती इस्तेमाल में रखी। आसिफ अली ज़रदारी ने 6 करोड़ मालियत की गाड़ियों के लिए 90 लाख रुपए जमा कराए, ताहिम एक्साइज ऑफिस के इतराज पर मजीद 1 करोड़ 10 लाख रुपए जमा करवाए गए। तोशाखाना के तहाइफ की जब आप फहरिस्त देखते हैं तो इल्म ये हुआ कि घड़ियां और दीगर तहाइफ तो किसी ने भी नहीं छोड़े हैं, लेकिन इल्जाम का निशाना इस वक्त जो है खास तौर पे सरबराह तहरीक इंसाफ है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत गुज़िश्ता कई साल से इस मामले पर किस तरह निशाना बनाती रही है पीटीआई को, वो भी देख लीजिए। बड़े बड़े वजीर आजम देखे, मगर मैंने अपनी 76 साल की पाकिस्तान की जिंदगी में कभी कोई घड़ी चोर वजीर आजम नहीं देखा। कहने वाले ये कहते हैं, इसके सपोर्टर वो ये कहते हैं घड़ी तो चोरी की थी, क्या किया था? जिसने घड़ी नहीं छोड़ी वो और क्या छोड़ेगा? खान साहब ने तो पूरा तोशा खाना खाली कर दिया। इमरान खान, जिसका नया नाम है तोशाखाना खान। आपने तोशाखाना की चोरी की, ये आपकी घड़ी और ये खाली घड़ियों का मामला नहीं, अरबों रुपया के गिफ्ट्स को डिक्लेयर ही नहीं किया गया। 15-20 करोड़ रुपए की घड़ी के अंदर हीरो के साथ खाना काबा की तस्वीर इसने बेची। कोडिया ने बहावे चढ़ी, इन्होंने कारोबार बनाया हुआ था। इन्होंने कई तहत डिक्लेयर नहीं किए गए। 6 अरब रुपए के जेवरात 1.5 करोड़ में लिए गए। इमरान न्याजी साहब कहते हैं मेरा तोहफा मेरी मर्जी। इमरान न्याजी साहब, वो तोहफे पाकिस्तान की मुमलकत के सरबराह को मिले, वो तोहफे 22 करोड़ लोगों की अमानत थे। आरिफ हमीद भाटी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस एंड वेलकम बैक। आपको बड़े अरसे बाद आप हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। ये बुरी घड़ी तो उस वक्त तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की ही आई हुई है, लेकिन उसके बाद क्या होगा? आपको लग रहा है नाअहली हो जाएगी, लेकिन उसके बाद फिर आगे क्या देख रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, तोशाखाना बहाना है, निशाना है। अभी आपने जो क्लिप्स दिखाए, हजारों वुज़रा ने, प्राइम मिनिस्टर ने, दीगर सरकारी अफसरान ने लिए, ईवन के सहाफियों ने घड़ियां तक ली, माले मुफ्त दिले बेरहम रज के लूटा। पाकिस्तान की तारीख में पहला केस ये चल रहा है तोशाखाना का। अभी आपने जिक्र किया गाड़ियों के कवायद तरमीम किए गए। जैसे जुल्फ़िकार अली भट्टो को ज़ियाउल हक़ के दौर में फांसी दी गई और अदलिया उस केस को आज भी रेफर नहीं करती, कोड नहीं करती, ये तोशाखाना उससे बदतरीन केस है। जिस मोहतरम जज साहब के बारे में आपने कहा कि उनका सोशल मीडिया है, क्या FIA को चैलेंज करता हूं, बताया उन्होंने फराजिक कराया उस पेज का। अगर उनके पेज से गलत तस्वीरें चल रही थी तो उन्होंने उसकी शिकायत की, उन्होंने उसको किया। तो जिस तरीके से मैंने आज फरीहा साहबा, आप जैसा साहिब इल्म तो मैं नहीं हूं, एक नालायक सा रिपोर्टर हूं। लाहौर सेशन में जितने केस चल रहे हैं वो उसकी डिटेल मंगवाई, लाहौर हाई कोर्ट में जितने चल रहे हैं वो मंगाई, इस्लामाबाद में जितने केस सेशन कोर्ट में चल रहे हैं, हाई कोर्ट में चल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट, उनकी डिटेल मंगाई। मुझे समझ नहीं आती इस तोशाखाना केस को मोहतरम दिलावर साहब F-16 से ज्यादा तेज क्यों चला रहे हैं? क्या इसके ना चलाने के बाद पाकिस्तान की सलामती खतरे में पड़ जाएगी? क्या ये केस से पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो जाएगी? पाकिस्तान IMF के कर्जों से निकल आएगा? PDM के लीडरों पर जो खरबों रुपए के मुबैना केस थे वो ड्राई क्लीन हो जाएंगे? क्या गरीब को आटा मिल जाएगा? क्या बिजली सस्ती हो जाएगी? एक सियासी इंतखाब के खौफ से, शिकस्त से आप ये बहाने बना रहे हैं। लेकिन भट्टी साहब, माजी में पनामा केस भी तो ऐसे ही चला था, वो भी तो तेज ही चला था।
دیکھیں میں نے گزارش کیا، پاناما میں ایک پرائم منسٹر تھا، آپ نے ٹھیک فرمایا، باقیوں کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، آپ نے 100% ٹھیک کیا، لیکن پاناما میں تو کئی پرائم منسٹروں نے میرے خیال میں لی ہے، اگر میری میموری کام نہیں کر رہی، کیا ہے یار جنہوں نے بعد میں بال بھی لگائے تھے یار، پتہ ہاں نواز شریف غالباً وہ بھی پرائم منسٹر تھے، توشہ خانہ کی ڈیٹیل، اور ایک اور ہے یار گیلانی، نہیں یوسف رضا گیلانی، ہاں وہ بھی ہے، ایک اور شاید ہے پرویز مشرف، پتہ نہیں پرائم منسٹر ہے کہ نہیں ہے، یہ غالباً سارے پرائم منسٹر کاغذوں میں تھے، مجھے نہیں پتا یہ بنے ہیں کہ نہیں بنے، اللہ معاف کرے، جو پیمرا آرڈیننس آیا ہے اس میں تو انہوں نے کہا تم نے اپنا نام غلط بتایا ہے، تمہیں 3 سال قید، کہتا ہے اپنا سر بچا لو دوستو، ناریل ہے بندر کے ہاتھوں میں، انہیں کرنے دیں۔ کیا آپ سب صحافی بیٹھے ہیں، نہایت قابل احترام ہے، کیا ہم ٹی وی پہ سچ دکھا سکتے ہیں؟ وہ عدالتیں کیا سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا اس پر امپلیمنٹ ہوا؟ تو یہ ایک، اگر عمران خان نے غلط کیا ہے اس کی سزا ہونی چاہیے، لیکن اس توشہ خانہ میں مجھے بادی النظر میں وزن نہیں لگتا۔ آپ کے اسلام آباد کے کچھ صحافیوں نے گھڑیاں لی ہیں، انہیں کہ رسیدیں تو دیں، نواز شریف صاحب صرف 10% تحفے دکھا دیں، اگر انہوں نے نہیں ہے بیچے، 90% کو میں چھوڑ دیتا ہوں، آپ جو سزا کہیں گی میں اس کا مستحق ہوں۔ خدا کے لیے انصاف کرو، سلیکٹڈ احتساب نہ کرو، اس ملک کو بچا لو، ماضی میں جو غلط ہوا ان کو بھی سزائیں دو، اب بھی غلط کیا تو میں نہیں ان کا وکالت کروں گا نعوذ باللہ، لیکن خدا را سیاست کو انتقام نہ بناؤ۔ آپ نے میرا ارشد شریف شہید کر دیا، عمران ریاض کا فیصلہ تم کہتے ہو کہ ہم بتائیں گے پالیٹیشین کون ہے، ضیاء الحق کی گود میں پلنے والے، اب 48 ٹیمپریچر پہ صحافت کرنے والے، مائنس ٹیمپریچر پہ صحافت کرنے والوں کو NOC یہ دیں گے منسٹر صاحبہ، خدا کا خوف کرو کچھ یار۔ رائٹ، مظہر عباس صاحب، لسٹ تو بہت لمبی تھی، ایون ڈیفنس منسٹر ان کا نام بھی تھا گھڑی کے حوالے سے، اس لسٹ میں اور بہت سارے لوگ تھے، وہ تو کہتے ہیں جی انہوں نے مجھے کہا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ بات ضرور پوچھا جائے، لیکن اگر خان صاحب نااہل ہوتے ہیں تو اس کے بعد کچھ اور لوگ بھی اس میں نااہل ہو سکتے ہیں؟ شکریہ فریہ، میرے لیے اس وقت جو سب سے زیادہ کنسرن ہے وہ چیز ہے جو پارلیمنٹ میں ہو رہی ہے۔ میرے لیے کیسز عمران خان صاحب کو توشہ خانے میں سزا ہو جائے گی، ہائی کورٹ میں ریلیو مل جائے گا، ہائی کورٹ میں اپہیلڈ ہو جائے گا تو سپریم کورٹ میں، تو ان کے پاس تو ایک وقت بھی ہے، اور شاید اتنی تیزی سے اگر یہاں بھی ہو بھی جائے تب بھی اتنی جلدی وہ نہیں ہوگی۔ جو چیز پارلیمنٹ میں ہو رہی ہے وہ تو میں نے ماشاءاللہ ادوار میں جو ان کی زیر سایہ پارلیمنٹ ہوا کرتی تھی 2002 کی اٹھا لیں، آپ اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق کے دور کی پارلیمنٹ اٹھا لیں، بلکہ جنرل ضیاء الحق کے دور کی پارلیمنٹ میں یا ان کے دور کے جو وزیر اعظم تھے محمد خان جنیجو، ان کا تو جو کیریکٹر اور انہوں نے جو چیزیں کی تھیں وہ تو ہم نے بیسٹ آف ڈیموکریسی میں بھی نہیں دیکھی۔ جنرل مشرف کے دور کی لیجسلیشن بھی اگر ہم اٹھا لیں تو اس میں میڈیا کے حوالے سے کوئی 4 لاز آئی تھیں انہوں نے، لیکن ان دونوں ادوار کا، عمرانہ ادوار کا ڈائلیما یہ تھا کہ یہ ان کی لیجٹمیسی نہیں تھی، لہذا کوئی اچھے قوانین جیسے خواتین کی ریزرو سیٹس کے حوالے سے، مائنورٹیز کے حوالے سے، لوکل باڈیز کے حوالے سے آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ کوئی ایک لیجسلیشنز تو نظر آ رہی تھی نا جس پہ آپ دو رائے رکھ سکتے ہیں، تو اس وقت پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے۔ 2 دن میں 53 قوانین آئے مظہر صاحب، اور جو قوانین، ایک تو 53 جو قوانین آ رہے ہیں وہ تو ورسٹ کائنڈ آف ڈکٹیٹرشپ میں نہیں آئے، یہ تو ایک ڈکٹیٹوریل رجیم کو قائم کرنے کے لیے لیجسلیشن ہو رہی ہے، یہ ایک ایسی آمرانہ حکومت کو قائم کرنے کے لیے قانون سازی ہو رہی ہے جس پہ یہ سب کے سب پچھتائیں گے اور یہ سب کے سب ذمہ دار ہوں گے۔ یہ میڈیا کو اس طریقے سے کنٹرول کرنے کی لیجسلیشن ہو رہی ہے، اس میں صرف پیمرا نہیں ہے، آپ اس میں دوسرے قوانین بھی اٹھائیں اس کا بھی اثر جو ہے وہ اس پہ ہوگا۔ یہ عجیب، اور ظاہر ہے اسی وجہ سے ہر چیز کی ایک انتہا ہوتی ہے نا، اسی وجہ سے ان کے اپنے لوگ چیخ پڑے
कि आप कर क्या रहे हैं, आप तो हमें बता ही नहीं रहे कि कौन सी कानून साजी कर रहे हैं। ये सिर्फ मीडिया नहीं है, मसलन अगर आप ये दे रहे हैं इख्तियार एजेंसीज को भी कि अब आप घरों में जा सकते हैं, लोगों से सवाल पूछ सकते हैं, तो ये तो किसी के भी घर में, इट्स नॉट जस्ट मीडिया। मैं तो फरिया मीडिया के हवाले से इसलिए बात कह रहा हूँ, जैसे तौहीन पार्लियामेंट एक्ट ले लें, आप ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट ले लें, आप कैमरा ले लें, ये वो सारी चीज़ें हैं जो जाहिर है मीडिया किसी न किसी हवाले से खबरें देता है, तो सबसे ज़्यादा, और ऑफिशियल सीक्रेट माफ़ कीजिएगा, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तो जाहिर है पॉलिटिकल एक्टिविस्ट कोई भी मुतासर हो सकता है, लेकिन मीडिया तो बराह रास्त होगा। ये इसकी कोई लॉजिक बताते हैं। ये जितनी लेजिस्लेशन हो रही है, एक लेजिस्लेशन चले रोक दी गई जो की जा रही थी दहशतगर्दी के हवाले से, उसकी कोई जस्टिफिकेशन दी गई है कि जी ये हमारे दौर में नहीं, पीटीआई के दौर में हुई थी, तो फिर ये क्यों चीज़ें कही जा रही हैं कि इसको अमेंडमेंट करके हम दोबारा ले आएंगे। फिर अभी कुछ कवानीन आने हैं अगले चंद दिनों में। अब इसका एक तरीका तो ये है कि वो वो करेंगे कि जी इतने सारे कानून कर दो, आधे से ज़्यादा शायद बेशतर कवानीन पे सदर दस्तखत नहीं करेंगे, तो हम उनको भी खुश कर देंगे जिनके शायद कहने पर ये कर रहे हों, और अगर हो जाता है तो हम उसका क्रेडिट भी ले लेंगे। लेकिन जो डेमोक्रेसी को डेंट मार रहे हैं ये, बल्कि डंग मार रहे हैं, ये अनप्रेसिडेंटेड है। ये मैंने नहीं देखा इस तरीके की। You think it will come back to haunt everyone, including PMLN, including the government? जाहिर है, देखिए ना, अगर फर्ज करें ये एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हो जाता है, जो अनप्रेसिडेंटेड पावर्स दी गई हैं, ये तालिबान जो ओरिजिनल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट वो तो 1923 का है, उसी चीज को हमने रिटेन किया जब पाकिस्तान बन गया, बचाए इसके कि हम इसको रैशनल करते या इसे खत्म करते। तो उन्हीं ने वो तो लाए थे तहरीक आज़ादी को कुचलने के लिए, हम जमहूरियत को कुचलने के लिए इस पर अमल दरामद करो, इसको अमेंड कर रहे हैं। ये एक ऐसी चीज करने जा रहे हैं हम, PMLN क्या हर कोई अफेक्ट होगा इससे। तो वो ये कहेंगे कि भाई ये तो आपके जो सो कॉल्ड डेमोक्रेट्स थे, ये तो उन्होंने किया था, तो वी आर नॉट, देखिए भुट्टो सफर्ड है। भुट्टो साहब ने 74 में एक लेजिस्लेशन की थी, क्योंकि नैब को उन्हें सजा देनी थी, तो उन्होंने लेजिस्लेशन की थी कि जो कॉमनवेल्थ के लॉयर्स हैं उधर से आप नहीं ले सकते, कोई फॉरेन लॉयर्स नहीं रह सकते। जब भुट्टो साहब का ट्रायल हुआ और रमज़े क्लार्क आया, वो वाज एन ह्यूमन राइट वो लॉयर था, वो नहीं रिप्रेजेंट कर सका भुट्टो को, और उन्होंने कहा ये तो आपके ज़माने का कानून है जो प्रिवेंट करता है। तो मुझे तो बहुत इस लिहाज से, जहाँ तक तोशा खाना के केस है, देखिए मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि तोशा खाना का जो गिफ्ट है वो इमरान खान ने लिया हो, आसिफ अली जरदारी ने लिया हो या XYZ, जो रूलर्स, जो हुक्मरान होता है, उसको इखलाकी तौर पे उस गिफ्ट को तोशा खाने में ही रखना चाहिए, और अगर उसे ऑक्शन करना चाहिए तो कम से कम वो खुद उसका हिस्सा ना हो, उसकी कैबिनेट उसका हिस्सा ना हो। एक आम आदमी, एक आम बिजनेसमैन आके उसको आप ऑक्शन करें, वो ले जाता है तो ठीक होता है। अदरवाइज ये मॉरली गलत है, चाहे आसिफ अली जरदारी साहब ने किया, नवाज शरीफ साहब ने किया। राइट अगर इजाजत है रजा रूमी साहब, हम क्योंकि इस पे सेकंड हिस्से में बात करना चाहते थे प्रोग्राम के, लेकिन मज़हर साहब लेजिस्लेशन वाली बात भी बड़ी अहम है, उन्होंने उस पर जिक्र किया। आज हमने पार्लियामान में देखा कि इस पार्लियामान में, जो कि एक बिल्कुल आप कह सकते हैं कि पीसफुल पार्लियामान है, जहाँ कोई अपोजिशन नहीं है, वहाँ पे भी चीखों की आवाज़ें आई। सेनेटर अजहर अब्बानी ने मुस्तविदा फाड़ दिया, कोरम पूरा नहीं होता, लोग नहीं होते, कॉपीज नहीं होती, एजेंडा पे बिल नहीं होते, लेकिन बिल पास हो जाते हैं। जरा देखिए सेनेटर अजहर अब्बानी को। मुझे ऐसे लग रहा है मुझे किसी राजवाड़े में भेज दिया, जहां पे मेरी आंखों पे पट्टी हो, और जो मिनिस्टर साहिबान कहें दिन है तो मैं कहूं दिन है, वो कहें रात है तो मैं कहूं रात है। जनाब चेयरमैन, आई कम फ्रॉम द लेगेसी ऑफ शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो, हु टोर अप द UN resolution and said that I am wasting my time, and I think I am now wasting my time over here, and I will tear up your bills. जनाब चेयरमैन, आज आप ये कर रहे हैं, कल आप वापस इन्हीं बैक बेंचेस पे आएंगे, क्या लेगेसी लेके आएंगे आप?
رضا رومی صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے، ایفیشنٹ ہوگی ایک دم سے پارلیمان یا خود ہی گڑھا کھود رہے ہیں اپنے لیے؟ جی ابھی مظہر صاحب نے بڑی زبردست طریقے سے اس خدشے کا بھی اظہار کیا ہے اور جو پروسیس ہے اس کا بھی ذکر کیا ہے. دیکھیے یہ جو کچھ ہو رہا ہے پچھلے چند دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دھڑا دھڑ ایک ربر سٹیمپ ہو رہے ہیں قوانین جو کہ انتہائی جمہوریت کش رویہ ہے. اور افسوس کی یہ بات ہے کہ وہ جماعتیں جو اپنے آپ کو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کہتی ہیں وہ خود جمہوریت کی نفی کر رہی ہیں. دیکھیے پہلی تو یہ بات ہے ان پہ کوئی ڈیبیٹ نہیں ہو رہی. قانون جب بھی پیش ہو جو بھی پیش کرے اس کے اوپر بحث کرنا عوام کے نمائندوں کا نہ صرف فرض ہے بلکہ وہ جو ہے ایک مروجہ طریقہ بھی ہے، ریکوائرمنٹ بھی ہے قانون سازی کے لیے. اس کو بائی پاس کیا جا رہا ہے. دوسری بات ہے کہ ان جو بلز ہیں، مختلف بلز، ان کا جو کانٹینٹ جو کہ بہت سخت اس پہ تشویش کا اظہار کیا گیا ہے سول سوسائٹی کی جانب سے، وکلاء کی جانب سے، جس میں کہ چاہے وہ آفیشل سیکرٹس ایکٹس کا معاملہ ہو، پیمرا کا معاملہ ہو، دیگر، کیونکہ اب اتنے بلز ہیں کہ دماغ جو ہے وہ بنا گیا ہے کہ آپ کس کے اوپر فوکس کریں. تو یہ کانٹینٹ بھی کا بھی مسئلہ ہے، پروسیس کا بھی مسئلہ ہے. مگر بات یہ ہے کہ فریہ کیا یہ پہلی بار ہو رہا ہے؟ کیا آپ کو یاد نہیں کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی اور ایک ریٹائرڈ کرنل صاحب پارلیمنٹ کو چلاتے تھے، تو یہ تو ایک اسی سلسلے کی کڑی ہے. جو پہلے ہو رہا تھا وہی اب ہو رہا ہے. اور انفارچونیٹلی اس سے ایک ہی چیز ثابت ہوتی ہے کہ ہماری جمہوری قوتوں نے، ہماری سیاسی پارٹیوں نے کچھ نہ سیکھا. تب یہ لوگ باہر بیٹھے ہوئے تھے اور کرٹیسائز کرتے تھے اسٹیبلشمنٹ کو اور ان کو دشنام ترازی کرتے تھے. آج سابق چیئرمین تحریک انصاف باہر بیٹھے ہوئے ہیں، توشہ خانہ کا اور دیگر کیس بھگت رہے ہیں اور وہی کام کرے، اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. یعنی کہ صرف رول ریورسل ہوا ہے. کھلاڑی بھی وہی ہیں، پپٹ ماسٹرز بھی وہی ہیں، طریقہ واردات بھی وہی ہے. ایک مجھے دن یاد ہے کہ میرے خیال سے 36 منٹ میں 36 قوانین پاس ہوئے تھے. تو مجھے بتائیے نا، اگر اس وقت سیاسی پارٹیاں کھڑی ہو کے یہ کہتی کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے بشمول تحریک انصاف، تو شاید آج کا دن یہ اتنی آسان نہ ہوتا. لیکن آج کا دن آسان ہو گیا ہے. اب سوال یہ کہ یہ تو ان کی شارٹ ٹرمزم ہے، ان کی مایوپیا ہے. لیکن کیا یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے اچھا ہے؟ نہیں. کیا یہ پاکستان کی جو فیوچر ہے اس کے کروڑوں عوام کا، بچوں کا، ینگ جنریشن کے لیے؟ بالکل نہیں. بیکاز آپ پاکستان میں ایک اتھارٹیرین کلچر کو فروغ دے کر اس کے اوپر قانونی مہر ثبت کر رہے ہیں. اس لیے یہ بہت خطرناک معاملات ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا جو ہے سبھی پارٹیز کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. صرف میرا آپ کا کام نہیں ہے. رضا صاحب نے صحیح اس کے اوپر بات کہی. کاش کہ اور ان جیسے لوگ انہی حکمران پارٹیوں میں سے نکلیں اور کہیں ہم نہیں یہ مانتے. رضا رومی صاحب، لوگ ہی وہاں پہ نہیں ہوتے، پورا کورم ہی نہیں ہوتا. جو لوگ ہیں ان میں پھر آوازیں اٹھتی ہے. میں آپ کو سینیٹر مشتاق احمد کی بھی سناتی ہوں آبجیکشن. لیٹس واچ دیٹ. یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ قومی اسمبلی نے پاس کر دیا ہے اس لیے سینٹ سے تھرو کر دیا جائے. جس طرح گزشتہ ایک ہفتے سے یہاں لیجسلیشن ہو رہی ہے، پوری دنیا میڈیا اور سوشل میڈیا میں ایوان کا مذاق بنتا جا رہا ہے. مجھے حیرت ہے کہ تقریباً 14-15 ماہ ہو گئے اس حکومت کے، تو یہ آخری ہفتے یہ فلڈ گیٹ لیجسلیشن کا کیوں کھلا ہوا؟ بھٹی صاحب، یہ وہ پارلیمان ہے جس کو پہلے ہی کہا جاتا تھا کہ یہ ایک بہت فرینڈلی پارلیمان ہے، اس میں اپوزیشن کوئی نہیں ہے. اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض ہیں جو کہ پرائم منسٹر سے وعدہ لینا چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنی پارٹی کا ٹکٹ دے دیں. اس پارلیمان میں بھی اسی کے ممبر کہہ رہے ہیں کہ یہ مذاق بن رہا ہے. جو قوانین آج بنائے جا رہے ہیں وہ اب امپلیمنٹ ہوں گے. 6 مہینے، 1 سال ڈاؤن دا لائن آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہوگی صورتحال؟ اچھا فریحہ، گزارش ہے، میں ایک ٹریڈ یونینسٹ بھی رہا ہوں. مظہر عباس سب سینئر ہے، ہم حسین حقانی جیسے لوگوں کو دیکھ کے آئے ہیں. میں چیلنج کرتا ہوں ضیاء الحق سے لے کے آج تک ایسی قانون سازی نہیں ہوئی، اس پہ آپ مناظرہ کرا لیجیے گا. حسین نقی صاحب، آج شام کو ہی میں نے مظہر عباس صاحب سے کہا، میں کہا سر ہم تو چلو رینڈ ہو گیا، آپ جیسے لوگ بھی اگر خاموش ہیں تو ہماری نئی جنریشن تو صحافت چھوڑ دے گی، یہ پی آر دے گی، پریس ریلیز. تو آپ خدا کے واسطے کیوں نہیں بول رہے؟ حکومت کسی کی بھی ہمیں اس سے غرض نہیں ہے، لیکن یہ کالے قوانین یہ تو ضیاء الحق نہیں بنا سکا.
اس پہ مدر عباس صاحب نے میری رہنمائی کی کہ تمام یونینز کو بلایا, پریس کلب کو بلایا, اور ہم نے اس کے بعد پریس ریلیز جاری کی. اور آج میں نے 15 یونین سے بات کی, پریس کلبوں سے بات کی, میں بھی اس پہ بلا رہا ہوں. مجھے یہ بتائے, یہ جو سیاہ قوانین آ رہے ہیں, یہ مقبوضہ کشمیر میں آتے تو کوئی بات تھی؟ یہ تو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جہاں تک میرا خیال ہے. اور مجھے یہ بتائے, یہ سیکرٹ ایکٹ میرے پاس پڑا ہے, یہ پیمرا ایکٹ ہے, اس کے بعد پارلیمنٹ کا ایک اجلاس ہوتا ہے, کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے, میں وہاں اور آپ نہیں ہوتے, وہ تو آپ خبر ہی نہیں دے سکتے, کوئی خبر آپ دے نہیں سکتے, ہی سیڈ شی سیڈ ہوگا, کوئی خبر نہیں دے سکتے. آپ ایسا کریں کہ پی ٹی وی کے متحد نیشنل میڈیا کر دیں, جو پی ٹی وی پہ چلے وہ چلے, اس کے بعد کوئی صحافت مائی کا لال نہیں کر سکتا. اور یہ مسلم لیگ نون ہو محترم, پیپلز پارٹی ہو, یہ روئیں گے. سیاسی جماعتیں ماضی میں بھی ٹوٹتی رہی, بنتی رہی, سیاسی تڑے بندی ہوتی رہی, لیکن یہ 2 دن میں 56 قوانین ترامیم جو کی ہیں, اس کا سیاہ دور جس سے ڈائریکٹ انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, جس سے جمہوریت دفن ہو رہی ہے, صحافت دفن ہو رہی ہے, قانون دفن ہو رہا ہے, آئین دفن ہو رہا ہے, اس تیزی سے میں نے تو کم سے کم نہیں دیکھا اتنی زندگی میں. جو کہتا ہے میرے ساتھ یہ ہم سیمینار کرا رہے ہیں, ہم سب کو دعوت دیں گے, آئے بھائی. رائٹ, یار خدا کا خوف کرو. آپ 13-14 جمہوری جماعتیں ہو سو کارڈ. ذوالفقار علی بھٹو نے 73 کا آئین دیا تھا, آزاد علی زرداری سب کہاں سو رہے ہیں؟ رائٹ, محترم بلاول بھٹو صاحب, کاش آپ کی والدہ ہوتی تو یہ ترمیم پیپلز پارٹی نہ آنے دیتی, قومی اسمبلی سے پاس نہ ہوتی. رائٹ, ہم ایک بریک خدا کے لیے ایک آدمی کو آپ مائنس کرو جو مرضی, لیکن آپ آئین کو, قانون کو, صحافت کو دفن تو نہ کرو. Okay, we'll take a break and we will be right back. And welcome back. آئندہ ہفتے موجودہ اسمبلیز کی مدت مکمل ہو جائے گی. نگران وزیر اعظم کے عہدے کے لیے مختلف نام گردش کر رہے ہیں, اور اس حوالے سے مشاورت بھی اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ فائنل مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. مسلم لیگ نون نے اتحادی جماعتوں کو آج نگران وزیر اعظم کے حوالے سے اعتماد میں لیا. اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض نے بھی آج اپوزیشن جماعتوں کو نگران وزیر اعظم کے نام پر اعتماد میں لیا. اپوزیشن اتحاد نے آج ذوالفقار مغزی اور اسلم رئیسانی کے نام پر مشاورت کی. اپوزیشن اتحاد کا اگلا اجلاس اب جمعے کو ہونا ہے, جس میں نگران وزیر اعظم کے لیے 3 ناموں کو فائنل کیا جائے گا. ملک میں اس وقت یہ بحث بھی چل رہی ہے کہ نگران وزیر اعظم سیاسی ہونا چاہیے یا غیر سیاسی ہونا چاہیے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نگران سیٹ اپ کو دیکھ کے پتہ چل جائے گا کہ الیکشن ڈیلے ہوں گے, کتنے عرصے کے لیے ڈیلے ہوں گے. مظہر عباس صاحب, آج آپ نے ایک اپنے آرٹیکل میں بھی یہ لکھا ہے کہ دہشت گردی اور الیکشن کے حوالے سے خدشات ہیں. آپ کے خیال میں الیکشن میں تاخیر نظر آ رہی ہے؟ جی فریہ, بظاہر تو تاخیر نظر آ رہی ہے. اس کو اگر مگر میں ڈالا جا رہا ہے, کبھی مردم شماری کا سہارا لیا جا رہا ہے. وزیر اعظم ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ الیکشن نہیں مردم شماری کے تحت ہونے چاہیے, لیکن کم سے کم آج کی تاریخ تک اور کل کی تاریخ تک انہوں نے سی سی آئی کا اجلاس نہیں بلایا. سی سی آئی اس کو مردم شماری کو نوٹیفائی کرے گی تو الیکشن کمیشن آئے گا نا, ورنہ تو وہ پرانی مردم شماری پہ ہی الیکشن ہوگا. تو ایک طرف وہ سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, اپنے سیاسی جو حلیف ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے انٹرویو میں یہ بات کر دی کہ جی نئی مردم شماری کے تحت الیکشن ہونے چاہیے. کیسے ہوں گے نئی مردم شماری کے تحت الیکشن اگر آپ نے رزلٹ نوٹیفائی ہی نہیں کیا, اگر آپ نے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہی نہیں بلایا تو جھوٹ بول رہے ہیں. مطلب اور کوئی اور وجوہات تلاش کریں, اور وجوہات تلاش کی جا رہی ہیں. یہ انڈیکیشن دی جا رہی ہے کہ الیکشن شاید 90 روز میں نہیں ہوں گے. آپ نے کہا تھا ایک نام ہے انٹرم پرائم منسٹر کا. یہ جو 2 نام راجہ ریاض کی یا مختلف نام گردش میں, ان میں سے کوئی ایک نام تھا جو آپ ذکر کر رہے تھے؟ دیکھیے بڑھیا کئی نام جو ہیں وہ ہوتے ہیں, شارٹ لسٹ ہوتے ہیں. میرے لحاظ سے شروع میں ایک دم نام آیا تھا اور پھر وہ ریس سے ایک دم غائب ہو گیا, وہ دوبارہ ریس میں آ گیا ہے حفیظ شیخ صاحب کا نام. اور دیکھیں یہ سیاسی اور غیر سیاسی کوئی چیز نہیں ہوتی. چیز یہ ہے کہ پاکستان میں چاہے وہ بیوروکریٹ ہو, چاہے وہ بزنس مین ہو, چاہے وہ اس
जिसका ताल्लुक जुडिशरी से हो, हर आदमी जो सोचता है, जो सोचने की सलाहियत रखता है, वो सियासी होता है। राइट। ये तो हमने एक टर्मिनोलॉजी इख्तियार कर लिया ना कि हम सिर्फ उनको सियासी समझते हैं जो पार्लियामेंट में होते हैं, हम उन्हें सियासी समझते हैं जो किसी सियासी जमात में होते हैं। सियासी सोच रखने वाला आदमी उससे बहुत मुख्तलिफ होता है जो लोग पार्लियामेंट जाते हैं, जिसकी असल पॉलिटिकल आउटलुक होती है, वो ये लोग नहीं होते। इनसे तो आप बात करें पॉलिटिक्स की, तो ये पॉलिटिक्स में बात नहीं कर सकते इनमें से देश तक, सबकी बात नहीं करा देश तक। अगर इजाजत दें, अभी भट्टी साहब ने कोई नाम लिखा है अपने पेपर्स में। भट्टी साहब, आपने इंटरिम प्राइम मिनिस्टर का नाम लिखा है? भट्टी साहब तो कोई भी नाम निकाल सकते हैं। देखिए एक तो मोहतरमा गुजारिश ये है कि एक तो जो पहले मदर अब्बास साहब ने कहा था, मेरी भी जाती राय है, प्राइम मिनिस्टर कोई भी हो उसे तोशाखाना नहीं लेकर गिफ्ट लेना चाहिए। वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को मिलता है, उस शख्स को नहीं मिलता। दूसरी बात, पहले तो निगरान हुकूमत तो छोड़े, राजा रियाज बल्ले के निशान पे आए, सिंध हाउस में बोली लगी, अगला इलेक्शन उनके मुताबिक नून लीग से लड़ेंगे, उसे अपोजिशन लीडर कहना, अपोजिशन को ही बुरा भला कहना। यार तो अपोजिशन की इतनी तजलील ना करें, हमने साफियों की बहुत ही ज़्यादा जनरल पॉलिटिशियनों की तजलील कर रहे हैं, उन्हें ना कहें, मेहरबानी करें। वो बेचारे को किसी ने बनाना है और 3 नाम देने हैं, वो नाम दे देंगे, ना हुकूमत ने बनाना है अपोजिशन लीडर। और ये इलेक्शन बादिउल नज़र में अभी तक नहीं होने, और ये सारी सजना महफल असद तेरे लिए सजाइए। आज इमरान खान को नहल करवा दें, तरीके इंसाफ पे पाबंदी लगवा लें, अगले महीने इलेक्शन करा लें, रिजल्ट ही देना है ना। इलेक्शन कौन सा होना है, रिजल्ट देना है। आपने एक रवायत पैदा कर दी है कि पंजाब और केपी में 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराए। इसका मतलब है 90 हफ्तों में करा लें, 90 महीनों में करा लें। ये तो अब उसकी मर्जी है, आपका सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आपने नहीं माना, आपने पंजाब और केपी में नहीं माना। अब भी तो आप 2 दिन पहले असम्बली तहलील कर रहे हैं ना, 60 दिन की बजाय 90 दिन लेने के लिए। तो लिहाजा ये इलेक्शन नहीं होंगे जब तक तरीके इंसाफ मैदान में है। उसको पीछे करेंगे, कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, मुझे नहीं पता। लेकिन मैं एक बात बता दूं, अभी मदर साहब आपने कहा नाम लिया है, ये मदर साहब बरतानिया दौर के हमारे लव है, और भी बहुत सारे साफियों ने लिया है। जो पैमरा ऑर्डिनेंस है, इस पे हम सब गिरफ्तार हो सकते हैं, हमें 3 साल कैद हो सकती है, जितने टीवीओं ने चलाया है, क्योंकि ऑफिशियल ना हुकूमत ने नाम दिए ना ही अपोजिशन ने दी है, तो हर टीवी पे नाम चल रहा है। इस पैमरा ऑर्डिनेंस के बाद आपको साबित करेंगे कि आपने ये झूठी खबर दी है। आपके पास क्या सबूत है कि हमने ये नाम डिस्कस किए हैं? राइट। सारे टीवी चैनल बंद, और 6-6 महीने की कैद, 3-3 साल की कैद, करोड़ रुपए जुर्माना। शहबाज शरीफ साहब आप मुल्क के वजीर आज़म हैं, मरियम औरंगजेब साहबा आप पाकिस्तान की वजीर इत्तलात है, मेहरबानी करें ऐसे कवानीन ना लाएं जो तारीख में स्याह तरीन गिने जाए, और जियाउल हक से ज्यादा आपके इससे बदनामी आए। रज़ा रूमी साहब, ये एक तासुर मौजूद है कि इलेक्शन अभी शायद इस साल तो नहीं हो रहा है, लेकिन जब आप गवर्नमेंट के कुछ लोगों से पूछते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, अगर डिले भी होंगे तो बहुत ज्यादा डिले नहीं होंगे, एट मोस्ट 4-5-6 मंथ्स। एक ये भी तासुर है कि शायद जो IMF से बातचीत हुई थी जब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लिया गया था, तो इलेक्शन के हवाले से भी कोई बात हुई थी। व्हाट्स योर ओपिनियन, अगर इलेक्शन आगे जाते हैं पाकिस्तान में तो क्या कोई इंटरनेशनली उसके ऊपर रिपरकशन है? देखिए, रिपरकशंस तो इंटरनेशनल तो आप छोड़ें, बात यह है कि हमारा जो आइन है, दस्तूर, वो एक मुकद्दस दस्तावेज है, और उसमें बड़ा क्लियरली वाज़े तौर पे दर्ज है कि इलेक्शन जब एक असम्बली की मुद्दत ख़त्म हो जाए तो 60 दिन या 90 दिन में इलेक्शन करवाने होते हैं। चलिए 10-15-20 दिन आगे पीछे हों, कोई इलेक्शन कमीशन कोई देख कर आगे पीछे कर ले, लेकिन उसमें एबनॉर्मल इल्तवा या ताख़ीर बिल्कुल गलत है और गैर आइनी है। जो मामला इस वक्त है वो भट्टी साहब ने उसका इशारा किया है। एक तो गालिबन जो मौजूदा हुकूमत में पार्टियां हैं वो ये चाहती हैं कि इलेक्शन तब हो जब इमरान खान साहब जेल में हों या नाअहल हो चुके हों या दोनों ही उनकी मनपसंद चीज़ें हो गई हों। तो एक तो ये मामला है। दूसरा वो मर्दम शुमारी का, आप देखिए पहले हसन इकबाल साहब ने कहा कि मर्दम शुमारी पुरानी पर ही होंगे इलेक्शन, लेकिन अब वज़ीर आज़म ने कह दिया नहीं, नई मर्दम शुमारी पर होंगे, लेकिन वो हो नहीं सकता। उसके लिए आपको आईनी तरमीम चाहिए। नंबर ऑफ सीट्स जो है
وہ آئین میں درج ہے. اس کو بدلنے کے لیے آپ کو آئین میں امینڈمنٹ چاہیے. آئین میں رومی بھائی فریحہ رومی بھائی کے احترام کے ساتھ یقیناً انہوں نے میرے لیے دعا مانگی ہوگی, یہ داتا صاحب بھی گئے تھے, بولک میں آئین ہوگا تو اس کے مطابق چلیں گے نا میرے بھائی. ہم نے آئین کو تو بڑا توڑا ہے, شیشے کی طرح کرچی کر دی ہے. ادب احترام سے رومی بھائی. سٹارک ریمائنڈر کے 2 اسمبلیز میں نہیں ہوئے الیکشن, سو یہ بالکل اچھمبے کی بات نہیں ہوگی اگر وفاق میں نہیں ہوتے. جی وہ نہیں ہوئے, لیکن فریحہ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک نئے چیف جسٹس جو ہیں سپٹمبر میں وہ بھی اپنا عہدہ سنبھال رہے ہیں. یہ معاملہ فی الفور سپریم کورٹ میں پہنچے گا, اور جو شواہد ہیں جو ان کا ماضی میں کانڈکٹ رہا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا, اور یقیناً چونکہ پہلے بہت اعتراضات ہوئے ہیں, وہ فل کورٹ بھی بٹھائیں گے, اور فل کورٹ مر جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ ججز جو ہیں وہ کوئی بہت ہی غیر معمولی التوا کو انڈورس کریں گے, بلکہ وہ یہی حکم دیں گے. اس لیے یہ ایک پاسبلٹی بالکل موجود ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی کلیئر بات نہیں ہو رہی, صرف اشارے. So you are very optimistic کہ نظریہ ضرورت نہیں زندہ ہوگا under the new chief justice. بالکل. اور میں تھوڑا سا توشہ خانہ کے حوالے سے بھی ذکر کرنا چاہ رہا تھا, چونکہ اس وقت آپ نے مجھے موقع نہیں دیا. لوگوں کے دیکھنے کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ دیکھیے توشہ خانہ سے تو ہر وزیر اعظم, ہر پریزیڈنٹ, ہر پبلک آفیشل نے گفٹس لیے, اپنے پاس رکھے یا بیچ دیے, وہ بالکل ہوتا رہا ہے. اگر اس حوالے سے دیکھیں تو شاہد خاقان عباسی صاحب نے تو بہت زیادہ گفٹس لیے تھے, نواز شریف کا آپ نے خود ہی ذکر کر دیا اپنے پیکج میں. تو اس وقت جو کیس عمران خان صاحب کے اوپر یہ نہیں ہے کہ انہوں نے وہ گفٹس لیے, ان کے اوپر یہ کیس بھی نہیں ہے کہ انہوں نے گفٹس لے کے بیچ دیے. انہوں نے الیکشن کمیشن کے جو ریٹرنز ہیں اس میں ایک خانہ ہوتا ہے گفٹس کا, اس میں اس کا اندراج نہیں کروایا. اب بات یہ آتی ہے کہ انہوں نے نہیں کرایا. بالکل میں مانتا ہوں کہ یہ بڑا فروئی قسم کا کیس ہے, لیکن عمران خان صاحب وہ سیاستدان ہیں جو کہ پچھلے خود ان کے بقول 22 سالہ جد و جہد, یہاں پہ اب تو پتہ نہیں کتنے 25 سالہ ہو گئی ہوگی, اس میں وہ کرپشن کا رونا روتے رہے, شفافیت کی بات کرتے رہے. تو پھر خود ان کو یہ چاہیے تھا نا کہ وہ اس طرح کے سکم نہ چھوڑتے. اگر انہوں نے کوئی تحفے بیچ کر انکم حاصل کی تھی اس کو ڈکلیئر کرتے, الیکشن کمیشن میں فائل کرتے. انہوں نے وہ نہیں کیا. اب نہیں کیا, کیا اس کے لیے ان کو نااہل ہونا چاہیے, یہ ایک الگ بحث ہے. مگر یہاں پہ اس چیز کو کلیئر کرنا ضروری ہے کہ تحفوں لینے پر یا بیچنے پر یہ کیس نہیں بنا, اس کو ڈکلیئر کرنے کے اوپر الیکشن کمیشن کے سامنے یہ کیس بنا ہوا ہے جس کا کہ ابھی پھڈا چل رہا ہے. نمبر 1. نمبر 2 کہ جب آپ ان کا موازنہ کرتے ہیں نواز شریف سے, زرداری سے, گیلانی سے, تو دیکھیے نا پھر خان صاحب اور ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ خان صاحب تو ان سے کہیں بہتر ہیں, وہ تو ایماندار ہیں, مقدس گائے ہیں, ریاست مدینہ کے خلیفہ ہیں. تو پھر ریاست مدینہ کے خلیفہ یہ پوائنٹ آپ کا اہم ہے. آگیا میں بھٹی صاحب یو کین کامنٹ آن دیٹ کہ خان صاحب اپنے تحریک انصاف کے چیئرمین نے خود ہی اتنی بار ہائی کی ہے کہ پھر سوال بھی ان سے ویسے ہی ہوگا. دیکھیں یہ بات تو سچ ہے, جو ساری عمر کرپشن کو گالی دیتا ہے اگر وہ خود کرپشن کرتا ہے تو اس سے بڑی گالی کوئی نہیں ہے. میرے خیال میں تو جو میری رائے ہے, تو نے یہ تو حائف لینے نہیں چاہیے, ڈکلیئر کیا نہیں کیا اس کا ایک ٹائم فریم ہوتا ہے. لیکن آپ دوسروں کو خود کو دوسروں سے بہتر سمجھتے ہیں تو آپ کو پریکٹیکلی عمل رن کرنا ہوتا ہے. آپ نے عثمان بزدار لگایا, غلط کیا, پارٹی سے نکالا. آج بھی شہزاد اکبر کو بلائیں 2 گھنٹے کی پریس کانفرنس کرتا تھا, آئے پاکستان میں ڈیفینڈ کرے. زلفی بہاری کو پتہ نہیں کیا بنایا ہوا تھا. ہاں صاحب کا دور کوئی مثالی دور نہیں تھا, میں خدا نہ خاصا اس کی وکالت نہیں کرتا, لیکن اس دور میں چادر 4 دیواری کی جو پامالی ہوئی ہے, معافی چاہتا ہوں, لاہور ڈیفینس میں 150 بندے نے ایک بندے کے گھر میں ریڈ کیا, آئی ٹی انجینئر تھا, 2 ارب روپے اس نے انویسٹمنٹ کیے تھے پاکستان میں, وہ مجھے یو کے میں ملا. اس کی ماں کو, اس کی بھابھی کو ظلم کیا گیا, اس کو اٹھا کے لے گئے. وہ آیا اور پاکستان سے اپنا سارا کاروبار 2 روپے وائنڈ اپ کیا, دبئی آفس کھول لیا اور امریکہ. مطلب ہے دور میں جو غلط کام وہ غلط ہے. ٹھیک ہے, اس دور میں تو جو جس طرح سیاہ کاریاں ہو رہی ہیں میں انبلیویبل, اور یہ خود نون لیگ کے لیے بہتر نہیں ہے. ہمارا چھوڑ دیں, ہم تو ساتھی ہیں. بالکل 30 سیکنڈز رہ گئے. اگر مظہر صاحب لاسٹ ورڈ ٹو یو, یہ ایک بہت بڑا لاس جو ہوا ہے پی ٹی آئی کو, عثمان بزدار صاحب, کیا اس پہ آپ اگر کامنٹ کرنا چاہتے ہیں پلیز. یہ فیصلہ اگر وہ 2018, 2019 یا 2020 میں کر لیتے ان کی حکومت جاتی ہی نہیں. یہ فیصلہ اتنا
जिसको जस्टिफाइड करते रहे, वो आदमी 6 चीफ सेक्रेटरी बदलता रहा, वो आदमी, ये वो फैसला है कि उनको तो पार्टी से निकाल। 5 अप्रैल को मैंने उनसे आखिरी इंटरव्यू किया और फिर सवाल किया उस्मान बुज़दार का, फिर तारीफ की उन्होंने बहुत ज्यादा। He should apologize. He should apologize to the PTI workers. He should apologize to the people of Pakistan कि वो उनका एक गलत फैसला था। Right. वो आदमी 2 दिन पहले PTI में ज्वाइन किया था उसने, उसके बाद आपने उसको चीफ मिनिस्टर बना दिया। सब कहते रहे, लिखते रहे आपने, तो ये तो इमरान खान साहब का सबसे बड़ा ब्लंडर है। Right. आज आप पार्टी से निकाल रहे हैं, निकाल दें। आज तो आपकी गवर्नमेंट चली गई, अब आप पार्टी से निकालें ना निकालें। मज़हर साहब, भट्टी साहब एंड ज़रूरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, वेरी इंटरेस्टिंग डिबेट जेंटलमैन। लेकिन तोशा खाना की जो मामलात हैं, आप समझे घड़ी की टिक टिक चल रही है और हर तरफ खबर यही गर्म है कि उसमें फैसला आएगा और लगता ये है कि वो तहरीके इंसाफ के चेयरमैन के खिलाफ आएगा। एटलीस्ट विस्पर्स यही कहते हैं। डू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज।